अडियाला जेल में गैर शरई निकाह केस की समाअत। बानी पीटीआई और बुशरा बीबी के वकला की 4 गवाहान पर जिरा। केस का फैसला आज ही आने का इम्कान। गुज़िश्ता समाअत में बानी पीटीआई, बुशरा बीबी और खाबर मानिका के दरमियान शदीद तल्ख कलामी हुई। बानी पीटीआई और बुशरा बीबी ने वजीर आजम ऑफिस का गलत इस्तेमाल करते हुए 1573 मिलियन का माली फायदा हासिल किया। तोशाखाना रेफरेंस में बानिया पीटीआई और अहलिया को सजा का तहरीरी फैसला जारी। इस्तकासा अपना केस साबित करने में कामयाब रही। फ्रॉड के जरिए पब्लिक प्रॉपर्टी को हासिल किया गया। सेट की मालियत प्राइवेट लगवाई तखमीने से कहीं ज्यादा थी। बानी पीटीआई और अहलिया कौमी खजाने को नुकसान पहुँचाने के मुर्तकिब पाए गए। फैसले का मतन। सियासी पारा हाई। इंतखाबी दंगल सजने में सिर्फ 6 रोज बाकी। इंतखाबी मुहिम तेज। सियासतदानों के वादे, दावे और यकीन दहानियां। मुस्लिम लीग नून आज फैसलाबाद में पंडाल सजाएगी। लीगी कायद नवाज शरीफ खिताब करेंगे। बिलावल भुट्टो जरदारी शिकारपुर से कश्मीर कंदकोट तक रैली की सरबराही करेंगे। जैकवाबाद में जियालों का लहू भी गरमाएंगे। एमक्यूएम पाकिस्तान आज हैदराबाद के पक्के किले में पावर शो करेगी। आम इंतखाबात से कबल KPK में 15 सियासी शख्सियात को शिद्दत पसंदों की जानिब से धमकियां। CTD ने सियासी शख्सियात की फहरिस्त जारी कर दी। साबिक रुकन कौमी असम्बली मोहसिन दावड़, इम्तियाज कुरैशी, सेनेटर हिदायतुल्लाह, लीगी रहनुमा अमीर मकाम फहरिस्त में शामिल। JUIFA के मलिक अदनान वजीर और एहसानुल्लाह को भी धमकियां मौसूल हुई। मेरे रगों में बलोच का खून दौड़ता है। वो जानते हैं कि मैं जो लापता अफराद है उसका मसला भी का हल भी मैं ही निकाल सकता हूँ। बिलावल का बलोच अवाम को पैगाम। निगरां हुकूमत ने मुजाहिरीन के साथ गैर जमहूरी रवैया अपनाया। पीपल्स पार्टी को दहशत गर्दों का सामना है। ये सर कट सकता है लेकिन झुक नहीं सकता। खुजदार में खिताब। लाहौर के पुराने सियासतदान का भी जिक्र। लाहौर का एक बहुत ही पुराना सियासतदान है, वो कहता है कि मैंने 2013 में पाकिस्तान का लोड शेडिंग का मसला खत्म कर दिया। आज भी 18 घंटे लोड शेडिंग होता है। इन्होंने कब लोड शेडिंग खत्म किया था? अगर इन्होंने खत्म किया तो रायबंद का खत्म किया होगा। के झांसे में आ गए, उसके जाल में फंस गए आप। जिसने आपसे 1 करोड़ नौकरियों का वादा किया था, जिसने 50 लाख घरों का वादा किया था, ये आपको सोचना चाहिए था। नया पाकिस्तान तलाश करते करते तब्दीली की तलाश में आपने पुराना पाकिस्तान भी तबाह बर्बाद कर दिया। मियां मोहम्मद नवाज शरीफ को KPK के अवाम का दुख। बानिया PTI पे तनकीद करते हुए कहा कि आप एक ऐसे शख्स के झांसे में आ गए जिसने झूठे वादे किए। बानिया PTI को पिछली बातों का हिसाब देना पड़ेगा। मरियम नवाज बोली, लोग कहते थे नवाज शरीफ की सियासत खत्म हो गई। आज ऐसे लोग तारीख के कूड़ेदान में पड़े हैं। लोग आए जिन्होंने साजिशें की और कहा कि नवाज शरीफ की सियासत अब खत्म हो गई, लेकिन अल्लाह ताला का शुक्र है कि अल्लाह ताला ने मदद की, आपने साथ दिया और आज वो लोग तारीख के कूड़ेदान में पड़े और नवाज शरीफ आज यहाँ आपके दरमियान मौजूद है। खुसूसी सरमायाकारी सहूलत कौंसिल की एपेक्स कमेटी का इजलास आज 24 निकाती एजेंडे पर गौर होगा। निगरां वजीर आजम अनवारुल हक काकड़ की जेर सदारत इजलास में आर्मी चीफ जनरल आसिम मुनीर भी शिरकत करेंगे। FBR की तंजीम नौ और कारकर्दगी में बेहतरी भी एजेंडे का हिस्सा। वजारत कानून UAE और कुवैत के साथ MOUs पर पेशरफ से आगाह करेगी। कराची में बादलों की मस्तियां। सुबह सवेरे बारिश ने मौसम को हसीन बना दिया। II चंडीगढ़ रोड, शारा फैसल, सदर, ओल्ड सिटी एरिया, MA जिन्ना रोड, गुलशन इकबाल समेत मुख्तलिफ इलाकों में बादल बरसे। लाहौर में 2 रोज की बारिश के बाद सूरज ने भी मुखड़ा दिखा दिया। बालाई इलाकों में सर्दी की लहर बरकरार। हवेली का होटा में शदीद बर्फबारी। हर तरफ सफेदी छा गई। मौसम की खराबी के सबब 8 परवाजें भी मनसूख। पंजाब में नमूनिया मजीद 7 बच्चों की जिंदगियां निकल गया। लाहौर में नमूनिया से एक बच्चा इंतकाल कर गया। पंजाब में गुज़िश्ता 24 घंटे के दौरान नमूनिया के 764 नए मरीज रिपोर्ट। लाहौर में एक रोज के दौरान 178 नए मरीज सामने आए।
ایران میں قتل ہونے والے لودرا کے ماموں بھاجا کی میتیں گھر پہنچا دی گئیں۔ نماز جنازہ آج گیلیوال میں ادا کی جائے گی۔ اہل خانہ کا کہنا ہے کہ مقتولین 13 سال سے ایران میں محنت مزدوری کر رہے تھے۔ ملتان لائی گئی لاشوں کی شناخت شہزاد اور شہریار کے نام سے کر لی گئی ہیں۔ 5 میتیں شناخت کے بعد علی پور روانہ۔ دہشت گردی کے خلاف جنگ، خیبر پختونخوا میں سی ٹی ڈی کی تابڑ توڑ کارروائیاں۔ گزشتہ ماہ 219 انٹیلیجنس بیسڈ آپریشن کے دوران 25 دہشت گرد مارے گئے۔ کارروائیوں میں 44 دہشت گردوں کو گرفتار کیا گیا۔ 71 کلو گرام بارودی مواد، دستی بم اور بھاری تعداد میں اسلحہ برآمد کیا گیا۔ تخریب کاری کا بڑا منصوبہ ناکام، راولپنڈی کی تھانہ ویسٹرچ پولیس کی کامیاب کارروائی۔ گاڑی سے اسلحے کی بڑی کھیپ پکڑ لی، اسلحہ اور اسمگلر گرفتار۔ کراچی میں خوفناک حادثہ، کورنگی سنگر چورنگی دارالعلوم کے قریب تیز رفتار وین کی ٹکر سے 2 شہری جاں بحق، 1 زخمی ہوا۔ پرانی سبزی منڈی کے قریب فائرنگ سے 1 شخص جاں بحق۔ مقتول گل فراز کا کرمنل ریکارڈ بھی موجود ہے۔ واقعہ ذاتی دشمنی کا شاخسانہ معلوم ہوتا ہے۔ کراچی کے علاقے جبلی سینٹر میں لگنے والی آگ پر قابو پا لیا گیا۔ آگ بلڈنگ کے تہخانے میں لگی، 3 دکانیں متاثر۔ فائر بریگیڈ کی 3 گاڑیوں نے آگ پر قابو پا لیا، کولنگ جاری۔ امریکی شہری بچے روحان کی حوالگی، سندھ ہائی کورٹ نے تحریری فیصلہ جاری کر دیا۔ عدالت کا امریکی شہری بچے روحان شیخ کو اپنے والد کے حوالے کرنے کا حکم۔ ملیر سیشن کورٹ کا فیصلہ برقرار، بچہ امریکی شہری ہے اس لیے اس پر پاکستانی قانون لاگو نہیں ہوتا، عدالت کے ریمارکس۔ اسرائیلی فوج کی غزہ میں بدترین جارحیت جاری، 24 گھنٹوں کے دوران مزید 118 فلسطینی شہید، شہداء کی مجموعی تعداد 27,000 سے تجاوز کر گئی، 66,000 سے زائد زخمی۔ اسرائیلی فوج کی مرکزی علاقوں کے بعد سرحدی علاقے رفح کی جانب پیش قدمی۔ خان یونس میں العمل اسپتال میں آکسیجن کی قلت، مریضوں کی زندگیوں کو شدید خطرات بھی لاحق۔ غزہ میں جنگ بندی کی کوششیں، پیرس میٹنگ تجاویز پر حماس کی جانب سے مثبت اشارے مل گئے۔ اسرائیل حماس کے آگے گھٹنے ٹیکنے پر مجبور۔ گزشتہ اتوار پیرس میں اہم ترین امریکی، اسرائیلی اور مصری حکام کی قطری اعلیٰ قیادت سے اہم ملاقات ہوئی۔ 6 ہفتوں کی طویل جنگ بندی کا امکان، قطری حکام کی تصدیق۔ اقوام متحدہ کے سربراہ اینٹونیو گوتریس نے ایک بار پھر غزہ میں امداد فراہمی کی اپیل کر دی۔ بولے غزہ میں ہر فرد بھوک کا شکار ہے۔ غزہ کے 17 لاکھ لوگ گھروں میں دربدر ہو چکے ہیں۔ انسانی ضروریات کا نظام تباہ برباد ہو گیا ہے۔ فوری بلا رکاوٹ وسیع اور مستقل امداد کی فراہمی یقینی بنائی جائے۔ امریکی صدر جو بائیڈن کا بڑا فیصلہ، فلسطینیوں پر حملے کے الزام میں 4 صہیونی آبادکاروں پر پابندیوں کی منظوری دے دی۔ مغربی کنارے میں تشدد ناقابل برداشت حد تک پہنچ گیا ہے، صدر بائیڈن کا اعتراف۔ امریکہ نے ڈرون حملے میں 3 امریکی فوجیوں کی ہلاکت کا بدلہ لینے کا اعلان کر دیا۔ امریکہ نے شام اور عراق میں ایرانی اہداف پر حملوں کی منظوری دے دی ہے۔ یہ حملے جلد ہونے کا خدشہ ہے۔ ادھر ایران نے اردن حملوں میں اپنے کردار کی تردید کر دی۔ افغان طالبان اور القاعدہ کا گٹھ جوڑ، افغانستان عالمی دہشت گرد تنظیموں کا گڑھ بن گیا۔ افغانستان میں القاعدہ کے مزید 8 بڑے تربیتی کیمپس کا قیام۔ اقوام متحدہ کی سلامتی کونسل نے تشویش کا اظہار کر دیا۔ ریاض سپر کپ کے دوسرے میچ میں النصر کی یک طرفہ فتح، امریکن ٹیم انٹر میامی کو ٹینس اسکور 6-0 سے شکست۔ اسٹار کرسٹیانو رونالڈو چوٹ کی وجہ سے مقابلے میں شریک نہ ہو سکے، النصر کے ٹالیسیا کی ہیٹ ٹرک۔ ناول نگاری، افسانوں، شاعری اور غیر افسانوی تحریروں سے عالم کی شہرت حاصل کرنے والے ممتاز ادیب انتظار حسین کی 8ویں برسی آج منائی جا رہی ہے۔ انتظار حسین کو ادبی خدمات پر ستارہ امتیاز سمیت کئی قومی اور بین الاقوامی اعزازات سے بھی نوازا گیا۔